7 शवाल 3 हिजरी। मार्का ओहद खत्म हुआ तो मैदान जंग एक दिलदोज मंजर पेश कर रहा था। रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 70 जानिसारों की खून आगुश्ता लाशें दूर दूर तक बिखरी पड़ी थी। मुशरिकीन ने अपने खुब्स बातिन और जोशे इंतकाम का मुजाहरा यूं किया था कि तकरीबन सभी शहीदान हक की लाशों की बेहुरमती कर डाली थी। उनके कान, नाक और होंठ काट कर फेंक दिए थे या हार बनाकर गले में डाल लिए थे। सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी लड़ाई में सख्त जख्मी हुए थे, लेकिन आप अलैहिस्सलाम को अपने जख्मों का कोई ख्याल नहीं था। अलबत्ता अपने इस कदर जानिसारों के बिछड़ने का शदीद सदमा था। लड़ाई के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग के जायजे के लिए निकले तो चश्महाय मुबारक से सैले अश्क रमा था और रूए अनवर पर शदीद हुस्न मलाल के आसार थे। गश्त करते हुए आप अलैहिस्सलाम एक लाश के करीब आकर रुक गए। मुशरिकीन ने इस शहीद राह खुदा की लाश के साथ जो सलूक किया था वो इंतहा दर्जे की बहीमत और कसावत कल्बी का आईनादार था। बदबख्तों ने इस मुकद्दस लाश के न सिर्फ होंठ, नाक और कान काट लिए थे बल्कि शिकम को भी जगह जगह से फाड़ डाला था। सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस लाश को देखा तो आप अलैहिस्सलाम का दिल भर आया और आपकी ज़बान मुबारक पर ये अल्फाज जारी हुए, तुम पर खुदा की रहमत हो, क्योंकि जहाँ तक मुझे मालूम है तुम क़िराबतदारों का सबसे ज्यादा ख्याल रखते थे और नेक कामों में पेश पेश रहते थे। ये शहीद राह हक जिनके लिए खैरुल खलाइक सैयदुल अनाम रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआए रहमत की और जिनके महासिन अखलाक की बरमला तहसीन फरमाई, अम्मे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब अल हाशमी रजी अल्लाह तआला अन्हु थे। सैयदना हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु का शुमार राह हक में अपनी जानों को बेच देने वाले उन सहाबाए कराम में होता है जिनकी जलालत कद्र पर मुसलमानों के सभी मकातब फिक्र का कामिल इत्तेफाक है। उनके हस्बो नसब के लिए इतना ही लिखना काफी है कि वो सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद हजरत अब्दुल्ला हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो के तलाई भाई थे। इसके अलावा उनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 निस्बतें और भी थीं। एक ये कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा हजरत आमिना बिनते वहाब ज़हरी हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो की वालिदा हाला बिनते अहीब ज़हरी की चचाजाद बहन थी। इस निस्बत से हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खालाजाद भाई भी लगते थे। दूसरी ये कि अबू लहब की लौंडी सोबिया रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हजरत हमजा और सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों को दूध पिलाया था। इस लिहाज से हजरत हमजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रज़ाई भाई भी थे। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो के साल विलादत के बारे में मुख्तलिफ रिवायतें हैं। बाज ने लिखा है कि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 2 साल कबल पैदा हुए और बाज ने 4 साल का फर्क बयान किया है। दोनों किस्म की रिवायतें बराबर का दर्जा रखती हैं। ये फर्क 2 साल का हो या 4 साल का, इससे ये जरूर साबित होता है कि सोबिया रजी अल्लाह तआला अन्हो ने हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलहदा अलहदा वक्त में दूध पिलाया होगा। हाफिज इब्न अब्दुल बर रहमतुल्लाह अलैह ने यही राय जाहिर की है। हजरत हमजा रजी अल्लाह अन्हो की कुन्नियत अब्बू अम्मारा भी थी और अब्बू याला भी। सैयदुश्शुहदा, असदुल्लाह और असदुर रसूल मशहूर अलकाब हैं। हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो के बचपन के हालात पर्दाए इख्फा में हैं। ज्यादा से ज्यादा ये पता चलता है कि उन्हें बचपन ही से शमशीर जनी, तीरंदाजी और पहलवानी से गहरा लगाव था और सैरो शिकार का भी बेइंतहा शौक था। जवान हुए तो कुरैश के नामवर बहादुरों की सफ में जगह पाई, लेकिन वो कबाइल के बाहमी झगड़ों में शाज ही कभी हिस्सा लेते और अपने वक्त का बेशतर हिस्सा सैरो शिकार में गुजारते। नबूवत के बाद रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दावत तौहीद देते 6 साल होने को आए थे, लेकिन हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हो ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा मोहब्बत रखने के बावजूद कभी दावत इस्लामी की तरफ तवज्जो न दी। शायद उस जमाने में उनके नजदीक जिंदगी का मकसद ही ताज़ा शिकार मारना और खाना था। इसी मजाक की तबीयत ने उन्हें दावत हक पर गौर करने की कभी मोहलत ही न दी। उनके यही लैलो नहार थे कि एक दिन एक ऐसा वाक़या पेश आ गया जिसने उनके कल्ब व नजर की दुनिया ही बदल दी और वो दीन हक के एक जाबाज सिपाही बन गए। हुआ कुछ यूं कि नबूवत के 6ठे साल एक रोज रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दार अरकम से निकलकर सफा के पास से गुजर रहे थे। बाज रिवायतों के मुताबिक उस जगह के करीब लोगों को दावत तौहीद दे रहे थे कि अबू जहल का गुजर उस तरफ से हुआ। उसके साथ अदी बिन हमरा और इब्न अल असदार भी थे। अबू जहल ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो उसके तन बदन में आग
لگ گئی اور آپ کو بے تحاشا گالیاں دینے لگا، اور ساتھ ہی دین حق کے بارے میں بھی نہایت رقیق الفاظ استعمال کیے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی اور گوبر پھینکا اور آپ علیہ السلام پر ہاتھ بھی اٹھایا۔ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خلق عظیم کے اقتضاء سے نہایت صبر و تحمل سے کام لیا اور ابو جہل کی کسی بات کا کوئی جواب نہ دیا، یہاں تک کہ وہ تھک ہار کر بکتا جھکتا چلا گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے گئے۔ اتفاق سے بنو تیم کے رئیس عبداللہ بن جدعان کی آزاد کردہ لونڈی کوہ صفا پر اپنے گھر میں بیٹھی یہ سارا واقعہ دیکھ رہی تھی۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شکار سے واپس آتے ہوئے اس کے گھر کی طرف سے گزرے تو اس نے ان سے مخاطب ہو کر کہا، ابو عمارہ، کاش تھوڑی دیر پہلے تم یہاں موجود ہوتے تو دیکھتے کہ عمر بن ہشام نے تمہارے بھتیجے کے ساتھ کیسا ناروا سلوک کیا، نہایت سخت گالیاں بھی دیں اور بری طرح ستایا بھی، لیکن ابن عبداللہ نے کچھ جواب نہیں دیا اور بے بسی کے ساتھ واپس چلے گئے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ اس واقعے کی اطلاع حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پھپھی حضرت صفیہ بنت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے بھائی حضرت حمزہ کو دی۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ دو عورتوں نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اس واقعے سے آگاہ کیا۔ بہر صورت حضرت حمزہ جو ہی شکار سے واپس آئے ان کو کسی نہ کسی ذریعے سے اس واقعے کی اطلاع مل گئی۔ یہ سننا تھا کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی رگ حمیت بھڑک اٹھی، غصے سے بے قابو ہو کر سیدھا خانہ کعبہ کا رخ کیا جہاں ابو جہل مشرکین قریش کی مجلس میں بیٹھ کر لاف زنی کر رہا تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہاں پہنچ کر اپنی کمان اس زور سے ابو جہل کے سر پر ماری کہ خون نکل آیا اور ایک بڑا زخم ہو گیا۔ پھر کڑک کر کہا کہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دیتا ہے، میں بھی انہی کے دین پر ہوں، جو کچھ وہ کہتے ہیں میں بھی وہی کہتا ہوں، اگر تجھ میں ہمت ہے تو ذرا مجھے بھی گالیاں دے کر دیکھ۔ ابو جہل کو لہو لہان دیکھ کر اس کے قبیلہ بنو مخزوم کے کچھ لوگ اس کی حمایت میں کھڑے ہو گئے اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر حملہ کرنے کا ارادہ کیا، لیکن ابو جہل نے انہیں یہ کہہ کر روک دیا کہ ابو عمارہ کو چھوڑ دو، میں نے اس کے بھتیجے کو گالیاں دی تھیں جن کی وجہ سے اس کو غصہ آ گیا ہے۔ بعض روایتوں میں ہے کہ ابو جہل کے حامی مخزومیوں نے حضرت حمزہ سے کہا، حمزہ شاید تم بھی صابی یعنی بے دین ہو گئے ہو۔ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے بے باکانہ جواب دیا، میرا دین بھی وہی ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے۔ جب مجھ پر حق واضح ہو چکا ہے تو مجھے قبول اسلام سے کون باز رکھ سکتا ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اور جو کچھ وہ کہتے ہیں وہ سراسر حق ہے۔ خدا کی قسم میں اب اس کی بات سے ہرگز نہیں پھر سکتا، تم سچے ہو تو مجھے روک کر دیکھ لو۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سن کر مخزومیوں نے ان سے لڑنا چاہا تو ابو جہل کو خدشہ پیدا ہوا کہ اس طرح بنو مخزوم اور بنو ہاشم کے درمیان رزم و پیکار کی ایسی آگ بھڑک اٹھے گی جو کسی کے بجھائے نہ بجھے گی۔ چنانچہ اس نے مخزومیوں سے کہہ دیا کہ وہ حضرت حمزہ سے کچھ تعرض نہ کریں۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جوش حمیت میں اپنے اسلام کا اعلان تو کر دیا، لیکن جب گھر پہنچے تو دل میں وسوسہ پیدا ہوا کہ میں نے قریش کا سردار ہوتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نیا دین قبول کر لیا اور اپنے آبائی دین سے پھر گیا، یہ تو بڑی شرم کی بات ہے۔ اسی وسوسے اور تردد کے عالم میں انہوں نے اللہ سے دعا کی، یا اللہ یہ راستہ جو میں نے اختیار کیا ہے اگر اس میں کوئی بھلائی ہے تو میرے دل کو اس کی تصدیق سے سکون اور تسلی بخش، ورنہ جس چیز کے اندر میں مبتلا ہوں میرے لیے اس سے نکلنے کی کوئی صورت پیدا کر دے۔ ایک روایت میں ہے کہ ابو جہل کو زخمی کرنے کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور کہنے لگے، برادر زادے تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ میں نے ابو جہل سے تمہارا بدلہ لے لیا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چچا جان میں ایسی باتوں سے خوش نہیں ہوتا، میری خوشی تو اس میں ہے کہ آپ غیر اللہ سے منقطع ہو کر دین حق کی پیروی کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت حق کے بعد وہ سخت ذہنی الجھن میں مبتلا ہو گئے اور اسی حالت میں انہوں نے اس الجھن سے نجات پانے کی دعا کی۔ رات اسی شش و پنج میں گزر گئی، صبح ہوئی تو وہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور اپنی ذہنی الجھن کا حال بیان کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو نہایت بلیغ پیرائے میں اسلام کی حقانیت سمجھائی، اللہ کا خوف دلایا اور قبول حق کے صلے میں جنت کی بشارت دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات سن کر حضرت حمزہ کا دل یقین اور ایمان کے نور سے معمور ہو گیا اور وہ پکار اٹھے، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ آپ صادق ہیں، آپ اپنے دین کا خوب اظہار کیجیے۔
واللہ مجھے یہ بات بالکل پسند نہیں کہ میرے اوپر آسمان سایہ فگن ہو اور میں اپنے پہلے دین پر قائم رہوں۔ قبول اسلام کے بعد حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیشتر وقت دار ارقم میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گزرنے لگا۔ ایک دن چند دوسرے صحابہ کرام کے ساتھ وہیں بارگاہ نبوی میں حاضر تھے کہ قریش کے مرد آہن حضرت عمر بن خطاب نے دار ارقم کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ایک صاحب نے دروازے کی جھرری میں سے جھانکا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شمشیر بکف کھڑے پایا۔ بعض روایتوں کے مطابق وہ تلوار کمر سے باندھے ہوئے تھے۔ انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تو صحابہ کو تردد ہوا کہ معاملہ خون خرابے تک نہ پہنچے۔ اس وقت حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کھڑے ہوئے اور بڑے جوش سے کہا، اسے آنے دو، اگر نیک ارادے سے آیا ہے تو خیر، ورنہ اسی کی تلوار ہوگی اور اسی کا سر۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی چادر کو مٹھی میں دبا کر زور سے کھینچا اور فرمایا، عمر کہو کس ارادے سے آئے ہو۔ نبوت کی پرجلال آواز نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر کپ کپی طاری کر دی اور انہوں نے بڑے عجز کے ساتھ کہا، یا رسول اللہ، میں اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان لانے کی غرض سے حاضر ہوا ہوں۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے اللہ اکبر فرمایا۔ ساتھ ہی صحابہ کرام نے اس زور سے نعرہ تکبیر بلند کیا کہ دشت و جبل گونج اٹھے۔ اب حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں اسلام کو دو قوی دست و بازو مل گئے تھے۔ نبوت کے 7ویں سال میں مشرکین مکہ نے بنو ہاشم اور بنی المطلب کو شیب ابی طالب میں محصور کیا تو حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی 3 سال تک محصوری کے مصائب و آلام جھیلتے رہے۔ علامہ ابن سعد کا بیان ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ میں اپنے محبوب جان نثار اور آزاد کردہ غلام حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ کو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کا اسلامی بھائی بنا دیا تھا۔ نبوت کے 13ویں سال میں حضور نے صحابہ کرام کو مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت دی تو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بھی اکثر دوسرے صحابہ کے ساتھ حضور کی ہجرت سے کچھ عرصہ پہلے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لے گئے۔ عاصم بن عمرو بن قتادہ رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ مدینہ پہنچ کر حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ نے حضرت سعد بن خثیمہ کے مکان میں قیام فرمایا، لیکن واقدی نے لکھا ہے کہ وہ صاحب رحل رسول اللہ حضرت کلثوم بن الحدم کے مہمان بنے۔ کچھ عرصے بعد سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم بھی مدینہ منورہ تشریف لے آئے اور اسلام کے مدنی دور کا آغاز ہو گیا۔ علامہ ابن سعد نے واقدی کے حوالے سے بیان کیا ہے کہ اسلام میں سب سے پہلے علم حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا ہوا۔ رمضان 1 ہجری میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے 30 سوار حضرت حمزہ کی امارت میں ساحلی علاقے کی طرف اس غرض سے روانہ کیے کہ وہ قریش کے اس قافلے کی مزاحمت کریں جو اس زمانے میں شام سے مکہ آ رہا تھا۔ اس قافلے میں 300 آدمی تھے جن میں ابو جہل بھی تھا۔ فریقین آمنے سامنے ہوئے تو مجدی بن عمر الجہنی نے بیچ بچاؤ کر کے لڑائی تک نوبت نہ پہنچنے دی اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کشت و خون کے بغیر مدینہ منورہ واپس آ گئے۔ ابن سعد نے اس مہم کا نام سریہ سیف البحر لکھا ہے، لیکن فی الحقیقت صحیح بخاری کے مطابق سریہ سیف البحر 8 ہجری میں پیش آیا۔ اس وقت اسلامی لشکر کے امیر حضرت ابو عبیدہ بن الجراح رضی اللہ عنہ تھے۔ بعض روایتوں میں اس مہم کو سریہ حمزہ کا نام دیا گیا ہے۔ ایک روایت کے مطابق یہ مہم کسی خاص قافلے کی مزاحمت کے لیے نہیں بھیجی گئی تھی بلکہ عمومی طور پر قریش کے قافلوں کے لیے روانہ کی گئی تھی اور محض اتفاق سے اس کی مٹ بھیڑ ابو جہل کے قافلے سے ہو گئی۔ سفر 2 ہجری میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم 60 یا 70 صحابہ کرام کے ہمراہ غزوہ ودان یا غزوہ ابوا کے لیے تشریف لے گئے۔ اس غزوے میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو فوج کا قائد اور علمبردار بنایا۔ اسلامی فوج کے ابوا پہنچنے سے پہلے ہی قریش کا قافلہ وہاں سے آگے بڑھ چکا تھا، اس لیے جنگ و جدل کا موقع پیش نہ آیا۔ تاہم بنو زمرہ سے ایک دوستانہ معاہدہ طے پا گیا جس کی روح سے وہ اس بات کے پابند ہو گئے کہ نہ قریش کی مدد کریں گے اور نہ مسلمانوں کی، بلکہ ہر حال میں غیر جانبدار رہیں گے۔ اسی سال جمادی الاخر میں غزوہ ذوالعشیرہ پیش آیا جس میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم 150 صحابہ کرام کی معیت میں قریش مکہ کی گوشمالی کے لیے مقام ذوالعشیرہ تشریف لے گئے۔ اس غزوے میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجاہدین کی علمبرداری کا شرف حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو بخشا، لیکن اس بار بھی کشت و خون تک نوبت نہ پہنچی کیونکہ قریش کا قافلہ چند دن پہلے ہی ذوالعشیرہ سے کوچ کر چکا تھا۔ البتہ بنو
मुदलज से बाहमी इमदाद का एक अहदनामा तय पा गया। रमजान 3 हिजरी में हक व बातिल का मार्का अव्वल ग़ज़वा बदर पेश आया तो हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु इसमें बड़े जोश और जज्बे के साथ शरीक हुए। आम लड़ाई शुरू होने से पहले मुशरिकीन की सफ़ों से उतबा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया और वलीद बिन उतबा तलवारें हिलाते हुए निकले और मुसलमानों को दावत मुबारज़त दी। लश्कर इस्लाम से 3 अंसार जांबाज औफ रज़ियल्लाहु अन्हु, माज रज़ियल्लाहु अन्हु और मऊज रज़ियल्लाहु अन्हु, या दूसरी रिवायतों के मुताबिक औफ रज़ियल्लाहु अन्हु, माज रज़ियल्लाहु अन्हु और अब्दुल्लाह बिन रवाहा उनके मुकाबिल हुए। कुरैशी जंगजुओं को जब मालूम हुआ कि उनके मुकाबिल होने वाले तीनों जांबाज मदीना के बाशिंदे हैं तो उन्होंने उनसे नबर्द आज़मा होने से इनकार कर दिया और उतबा ने पुकार कर कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये लोग हमारे जोड़ के नहीं हैं, हमारी कौम के लोगों को हमारे मुकाबले पर भेजो। इस पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत हमजा, हजरत अली और हजरत उबैदा बिन हारिस अल मुत्तलबी को हुक्म दिया कि जाओ इन लोगों का मुकाबला करो। ये तीनों बहादुर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म सुनते ही नेज़े हिलाते हुए अपने हरीफ के सामने जा खड़े हुए। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु का मुकाबला शैबा से था, हजरत अली का वलीद से और हजरत उबैदा का मुकाबला उतबा से हुआ। हजरत हमजा और हजरत अली ने तो पहले ही वार में अपने अपने हरीफ को जहन्नम रसीद कर दिया, लेकिन उतबा और उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु दोनों देर तक लड़ते रहे, यहाँ तक कि दोनों जख्मी हो गए। हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु का जख्म निहायत शदीद था। हजरत हमजा और हजरत अली ने ये सूरत हाल देखी तो दोनों ने एक साथ हमला करके उतबा को भी ढेर कर दिया। बाज़ रिवायतों में है कि हजरत हमजा का मुकाबला उतबा से हुआ था, हजरत अली का शैबा से और हजरत उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु का वलीद से। हजरत हमजा और हजरत अली तो उतबा और शैबा पर बहुत जल्द गालिब आ गए, लेकिन नौजवान वलीद ने बूढ़े उबैदा रज़ियल्लाहु अन्हु को सख्त जख्मी कर दिया। इस पर हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु और हजरत अली रज़ियल्लाहु अन्हु आगे बढ़े और आनन फानन वलीद को खाको खून में लौटा दिया। उतबा, शैबा और वलीद को हलाक होते देखकर कुरैश के एक नामवर जंगजू तईमा बिन अदी को सख्त जोश आया और वो हनकारता हुआ मैदान जंग में उतरा। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु फौरन उसकी तरफ बढ़े और एक ही वार में उसको जहन्नम वासिल कर दिया। अब मुशरिकीन ने मुश्तइल होकर आम हल्ला बोल दिया। मुसलमानों की तादाद कुफार की तादाद की 1/3 से भी कम थी, लेकिन उन्होंने उस पामर्दी और शुजात के साथ मुकाबला किया कि कुफार का मुंह फिर गया। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु इस शान से लड़े थे कि दोनों हाथों से तलवार चला रहे थे। जिधर झुक पड़ते थे कुफार की सफ़ें उलट जाती। उस दिन उनके हाथ से बहुत से मुशरिकीन हलाक या जख्मी हुए। इनमें बनु मखजूम का एक जंगजू असवद बिन अब्दुल असद बिन हिलाल भी था। ये शख्स निहायत करीहुल मंजर था। वो मैदान जंग में आया तो बाआवाज़ बुलंद कसम खाकर कहा कि आज मैं मुसलमानों के हौज का पानी जरूर पीऊंगा और उसे खराब कर डालूंगा। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु उसकी डींग सुनकर गुस्से से बेताब हो गए और शेर की तरह उस पर झपटे। उनके पहले ही वार से असवद की एक टांग कट गई और वो जमीन पर गिर पड़ा, लेकिन हिम्मत करके फिर उठा और घसीटता हुआ मुसलमानों के हौज तक जा पहुंचा। हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु भी उसके पीछे पीछे थे। असवद ने हौज में छलांग लगा दी, लेकिन हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने उसको हौज में ही कत्ल कर दिया। मुसलमानों ने चंद साथ की लड़ाई के बाद कुफार को शिकस्त फाश दी। 70 मुशरिकीन मैदान जंग में काम आए। इनमें उतबा, शैबा, वलीद, अबू जहल, नसर बिन अल हारिस और कई दूसरे रऊसाए कुरैश भी शामिल थे। तकरीबन इतने ही मुशरिकीन को मुसलमानों ने कैदी बना लिया। एक रिवायत में है कि हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने असवद बिन आमिर को कैदी बनाया, जिसे बाद में तलहा बिन अबी तलहा ने 2000 दीनार बतौर फितिया देकर रिहा करवाया। तबरानी ने हजरत हारिस तैमी से रिवायत की है कि हजरत हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु यौम बदर में शुतुरमुर्ग के पर का निशान लगाए हुए थे। जंग के बाद मुशरिकीन में से एक शख्स ने पूछा कि ये कौन शख्स है जिसने शुतुरमुर्ग के पर की कलगी लगा रखी है। उसे बताया गया कि ये हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब हैं। उसने कहा कि इस शख्स ने आज हमको सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। बाज रिवायतों में है कि ये इस्तफसार असीरान बदर में से बाज ने किया था। जब उन्हें मालूम हुआ कि ये हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु थे तो उन्होंने कहा कि हमजा रज़ियल्लाहु अन्हु ने आज लड़ाई में हम पर बड़े सितम ढाए हैं। दोस्तों, हमने सहाबा सीरीज के नाम से ये एक नया सिलसिला शुरू किया है जिनमें सहाबा के हालात ज़िंदगी और उनके कारनामे मुख्तसर अक़सात में पेश किए जाएंगे। हमारी कोशिश होगी कि आपको उन सहाबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगाह किया जाए जिनके नाम अब ज़बान ज़द आम नहीं रहे। उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये सीरीज पसंद आएगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिए, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल के सब्सक्राइबर नहीं हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और कॉमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिए। आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।